तमाम मस्जिद नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कराची हरारत का जजीरा कैसे बना और क्या इसका दर्जा हरारत कम करना मुमकिन है कि नहीं। तकरीबन अगर हम 100 साल पहले देखें तो कराची में परिंदों के झुंड घूमते फिरते आवारा जानवर टुमटुम और बग्गियों में बंधे घोड़े सब प्याऊ यानी तालाब से पानी पी रहे हैं। इन प्याओं पर घने दरख्तों का साया भी मौजूद है जिनके नीचे जानदार धूप से बचकर सुस्ता भी रहे हैं। दूसरा मंजर कोई 100 साल बाद यानी कि 2024 का है, जब हम सब तरक्की याफ्ता हो चुके हैं। सड़कों पर मौजूद गीदागर बेघर अफराद और दीगर पैदल चलने वाले हाँप रहे हैं, निडाल होकर गिर रहे हैं। सूरज सवा नेज़े पर खड़ा है, दूर दूर तक ना कोई सायादार दरख्त है और ना कहीं पीने का पानी। चारों जानिब बेहंगम ट्रैफिक का धुआं, उड़ती रेत, जिस्मों को पिघलाती धूप और गर्मी से गश खाकर गिरते इंसान, और फिर सड़कों पर दौड़ती एम्बुलेंसें जिनका सायरन से फ़ज़ा गूंज रही है। ये दोनों मंजर कराची के हैं। 100 साल में कराची ने खूब से बदतर का ये सफ़र कैसे तय किया, ये एक लंबी रुदाद है। नाज़रीन, कुछ दहाइयों पहले तक भी कराची की खूबसूरती बरकरार थी। इस शहर दिलरुबा का शुमार हरे भरे साफ़ सुथरे शहरों में किया जाता था। सड़कें रोज़ धुला करती और सड़कों के किनारे घने और बुलंद अशजार झूमते रहते। इसका मौसम, इसकी तो क्या ही बात थी। इस शहर के मौसम की मिसालें तो दी जाती थी। कहा जाता था कि कराची के मौसम और महबूब के मिजाज का कुछ भरोसा नहीं। जी हाँ, कराची के मौसम ऐसे ही थे। अभी तेज़ धूप थी और अभी काले बादलों ने आसमान को ढांक लिया। हल्की हल्की बूंदाबांदी भी शुरू हो गई। ख़ुसूसन जून, जुलाई, अगस्त में तो कराची के मौसम मलका कोहसार, मरी के मौसम का मुकाबला करते। हल्की हल्की बूंदाबांदी तो गाहे बगाहे तेज़ बारिश भी हो जाती थी। मुझे याद है अंदरूने सिंध से हमारे रिश्तेदार इन महीनों में मौसम के मज़े लूटने कराची आ जाते क्योंकि वहाँ शदीद गर्मी होती थी। हमने बचपन में जिस कराची को देखा वो बहुत सरसब्ज़ था। इस वक्त पुराने और घने दरख्त हर जगह मौजूद थे। बंदर रोड पर नुमाइश, गुरु मंदिर और टावर तक दोनों जानिब बरगद, नीम, पीपल ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 20 गज के फासले पर लगे हुए थे। ये दरख्त इतने घने और सायादार थे कि लोगों ने इनके नीचे अपनी दुकानें लगा रखी थी। सदर में भी फुटपाथ पर दरख्त और इनके नीचे दुकानें थीं। सदर से निकलकर फ्रियर हाल की तरफ जाते तो ग्रीन टॉप इलाका था। इस इलाके में छोटा बड़ा कोई घर ऐसा ना होता जिसमें 2-4 दरख्त नज़र ना आते। इन अशजार में इमली, पीपल, नीम, अमलतास, सुहांजना, चंपा, बरगद, लेगनम, आम, अमरूद, जंगली जलेबी, चीकू, पपीता, जामन, शरीफा और गुल महर जगह जगह झूमते नजर आते। दरख्तों के अलावा आंगन में कुछ हिस्सा कच्चा छोड़ा जाता। वहाँ क्यारियों में सब्जियाँ उगाया जाती थीं। दरख्तों का फल और सब्जियाँ महल्लेदार मिल बांटकर खाते। इन दिनों अड़ोस पड़ोस के लोग ख़ानदान जैसे होते थे। इस दौर में कम से कम सदर के इलाके की तमाम बड़ी और मरकज़ी सड़कें सुबह सुबह धुला करती थी। पानी के टैंकर आते और सड़क पर पानी गिराते, जिससे खाक रोब झाड़ू से सड़कों को अच्छी तरह धोकर चमकाते। और ये सारा काम का कारोबारी ज़िंदगी शुरू होने से कबल ही पाया तकमील तक पहुँच जाता था। पुराने कराची में जानवरों तक का ख्याल रखा जाता और इनके पीने के लिए शहर में 30 प्याऊ मौजूद होते थे। प्याऊ नाज़रीन उसको कहते हैं जिसमें हम जानवरों को पानी वगैरह पिलाते हैं और अंग्रेज़ी में इसे वाटर ट्रो भी कहा जाता है। ये वाटर ट्रो पाकिस्तान चौक, गुरु मंदिर, ली मार्केट, खारादार, डव मेडिकल कॉलेज और गार्डन में घने सायादार दरख्तों के नीचे तमीर किए गए थे। वक्त आगे बढ़ा और सब कुछ बदलने लगा। लालच और हवस ने इंसान को यूं घेरा कि उसने अपने ही हाथों अपने गुलशन को उजाड़ लिया। कराची के सरसब्ज़ दरख्त कटने लगे। खाली मैदान और पार्कों पर कब्जे का चलन आम हुआ। तिजारती सरगर्मियाँ फैलने लगीं। कोलतार की स्याह सड़कें काले नाग की तरह शहर भर में फैल गईं। पत्थर और मिट्टी की जगह सीमेंट की बुलंदोबाला इमारत फलक को छूने लगी। बड़े प्लाटों की तो बात ही छोड़ें, 120 गज के छोटे प्लाट पर भी कई मंजिला इमारत तमीर होने लगी। एक तरफ कराची अपनी बर्बादी की दास्तान लिख रहा था तो दूसरी जानिब दुनिया भर में मौसमियाती तब्दीली नामी बला ने अपने पर फैलाए और कराची और इस जैसे दीगर शहरों ने इस बला को अर कर गले लगा लिया। पुरानी इमारत पत्थर और मिट्टी की हुआ करती थी। इनके अंदर दराजें होती जिनसे हवा और ठंडक गुजर सकती। नाज़रीन, ये इमारत गर्मियों में ठंडी और सर्दियों में गर्म रहती, लेकिन सीमेंट से बनने वाली बुलंदोबाला इमारत इसके बरअक्स थी। इन इमारत ने एक तो समुद्री हवा का रास्ता रोक दिया और वो परवाही जो कराची की पहचान थी इसकी आमदरफ्त बंद हुई, तो दूसरी जानिब सीमेंट के ढांचे बहुत ज़्यादा गर्मी जज्ब करने लगे और यूं शहर का दर्जा हरारत बढ़ता चला गया। दरख्तों की कमी ने मज़ीद बदतरीन असरात मुरतब किए। 2015 में
پڑنے والی قیامت خیز گرمی ہیٹ ویو کراچی کے شہروں کے لیے کسی ڈرونے خواب سے کم نہیں تھی، جس میں سینکڑوں شہری جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور ہزاروں بیمار ہوئے۔ سایہ دار درختوں کی عدم موجودگی اور شہر میں کوئی ایسی نہر، ندی، نالا یا پانی کا تالاب نہیں تھا جہاں لوگ اس گرمی میں خود کو ٹھنڈا کر سکتے۔ ایسے میں پہلی بار لوگوں نے اربن ہیٹ آئی لینڈ ایفیکٹ یا حرارت کے گرم جزیروں کے بارے میں سنا۔ ناظرین، حرارت کے گرم جزیرے ایسے علاقوں کو کہا جاتا ہے جہاں سیمنٹ کی بلند و بالا عمارات قریب ہوں۔ وہاں یہ سیمنٹ کے ڈھانچے سارا دن سورج سے حرارت اپنے اندر جذب کرتے رہتے ہیں اور پھر جب سورج ڈھل جاتا ہے تو یہ حرارت باہر خارج کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ حرارت ارد گرد پھیلنے لگتی ہے اور ہوا کو گرم کر دیتی ہے، اور اب اگر ہوا کی نکاسی کا راستہ نہ ہو تو عمارتیں ایک دوسرے سے جڑی ہوں تو یہ حرارت وہیں پھنس جاتی ہے اور اس علاقے کا درجہ حرارت دیگر علاقوں سے کم از کم 10 سے 12 ڈگری بڑھ جاتا ہے۔ ناظرین، سیمنٹ وہ عنصر ہے جو حرارت کو جذب کر کے عمارات کو ایک تپتی ہوئی بٹی یا تندور کی شکل دے دیتا ہے۔ شہروں میں ہیٹ ویوز کے اسباب میں سیمنٹ کی عمارات ایک بڑا سبب ہیں۔ انہی سے ہیٹ آئی لینڈ تشکیل پاتا ہے۔ اب کراچی کی عمارات کنکریٹ کا وہ جنگل بن چکی ہیں جس نے رہائشیوں پر سانسیں تنگ کر دی ہیں۔ ناظرین، کراچی یونیورسٹی کے انسٹیٹیوٹ آف انوائرمنٹل اسٹڈیز نے 2019 میں ایک ریسرچ کی تھی۔ یہ تحقیق رنگوں اور مختلف تعمیراتی اشیاء کے درجہ حرارت سے تعلق پر کی گئی تھی۔ ناظرین، ان میں سیاہ، سرخ، سفید، سبز اور ہلکے پیلے رنگ والی سطح پر کام کیا۔ اس تحقیق سے انکشاف ہوا کہ سب سے زیادہ درجہ حرارت سیاہ رنگ کا تھا، گویا یہ سطح سب سے زیادہ حرارت جذب کرتی ہے۔ دوسرے نمبر پر سرخ رنگ تھا جو سیاہ سے تھوڑا ہی کم تھا۔ ہلکے رنگوں کا درجہ حرارت بالتدریج کم ہوتا چلا گیا اور سب سے کم سفید رنگ کا تھا، یعنی رنگ سفید سب سے کم حرارت جذب کرتا ہے۔ اسی پروجیکٹ میں مختلف تعمیراتی اشیاء کا ڈیزائن بھی استعمال کیا گیا جائزہ لینے کے لیے۔ ناظرین، ان میں زیادہ تر تعمیراتی اشیاء یعنی سیمنٹ، کنکریٹ، لوہا اور سڑکوں کو کول تار سبھی گہرے رنگوں کے ہیں جو حرارت زیادہ جذب کرتے ہیں۔ درجہ حرارت کو بڑھانے کا ایک بڑا سبب سیمنٹ کی تعمیرات کے علاوہ شہر میں پھیلی ہوئی کول تار کی سیاہ سڑکیں بھی ہیں، کیونکہ سیاہ رنگ زیادہ حرارت جذب کرتا ہے اور وہ علاقے جو گنجان آباد ہیں، ایک دوسرے جڑی عمارات جہاں پہ واقع ہیں، اس علاقے کا درجہ حرارت عام علاقوں کی نسبت 10 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ تھا اور وہاں ہیٹ آئی لینڈ ایفیکٹ موجود تھا۔ دنیا بھر میں تعمیراتی صنعت گرین ہاؤس گیسوں کے 40% اخراج کی ذمہ دار ہے اور اس میں سیمنٹ کا حصہ 8% ہے۔ ترقی یافتہ ممالک اس کا ادراک کر چکے ہیں اور وہ بتدریج سیمنٹ کے متبادل کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ اگر عمارات سے سیمنٹ، لوہے اور شیشے کا استعمال ختم کر دیا جائے تو ہر گھر ماحول دوست اور غریب طبقے کی قوت خرید میں آ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ایک قومی تعمیراتی پالیسی کی ضرورت ہوگی۔ اگر قانون بن جائے گا تو ایسے متبادل بھی زیر غور آئیں گے جن کا گیسی اخراج کم ہو۔ دنیا اسی طرف جا رہی ہے اور ہمیں بھی جانا ہوگا۔ ایسے متبادل میں مٹی، چونا، بانس، کوئلے کی راکھ اور ہیمپ کے درخت کے اندر موجود فائبر وغیرہ دنیا میں عام استعمال ہو رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ عام لوگ خود کو کیسے محفوظ رکھیں۔ شہروں میں تعمیر شدہ عمارات کو گرائی نہیں جا سکتی اور نہ موسمیاتی تبدیلیوں کے تحت گرمی کو روکنے کا کوئی آسان راستہ ہے، مگر ماہرین کے مطابق گرم موسم کے اثرات کو کم کرنے اور محفوظ رہنے کی تدابیر ضرور موجود ہیں۔ بہت کم پیسوں میں آپ اپنے گھر کو ایک ماحول دوست گھر بنا سکتے ہیں۔ چھتوں پر چونا پھیر کر سفید رنگ کر دیں، 1 فٹ اوپر کوئی چادر باندھ دیں تاکہ دھوپ رک جائے مگر ہوا گزرتی رہے۔ دیواروں پر کوئی بھی ہلکا رنگ کریں اور ان دیواروں پر بیلیں چڑھا دیں جس کے لیے جگہ کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ان چھوٹے لیکن پر اثر اقدامات سے آپ اپنے گھر کے درجہ حرارت میں 8 سے 10 ڈگری کا فرق پیدا کر سکتے ہیں۔ جہاں بھی جگہ ملے ایسے درخت لگائیں جو بلند ہو اور جن کی چھتری گھنی ہو تاکہ ہوا بھی ملے اور دھوپ سے بچاؤ ہو سکے۔ کونوں کاب جیسی جھاڑیوں سے گریز کریں جن کی تاریں ہوا کے سامنے دیوار بن گئی ہیں۔ کراچی پر تو اللہ کا خاص کرم ہے کہ یہاں 9-10 ماہ سمندری ہوا چلتی ہے۔ اس ہوا کے راستے میں بلند عمارتیں اور کونوں کاب جیسے درخت رکاوٹ بن گئے ہیں۔ گرمی کی شدت میں چھتری اور چھجے والی ٹوپی کا استعمال کریں۔ آخر جن ممالک میں تیز بارشیں ہوتی ہیں تو وہ اپنے بچاؤ کے لیے یہ سب کرتے ہی ہیں، تو ہم دھوپ سے بچاؤ کے لیے اشیاء کا استعمال کیوں نہیں کر سکتے؟ کراچی شہر کی بربادی کے اثر قصوروار بلڈرز اور آرکیٹیکٹ ہیں۔ یہ عمارتیں ان کا گناہ ہے جن کا خمیازہ معصوم شہری بھگت رہے ہیں۔ انہوں نے انسانوں کی بجائے صرف پیسوں کے بارے میں سوچا۔ اب سخت قانون سازی کی ضرورت ہے، جو بھی عمارت بنے وہ ماحول دوست ہو ورنہ ان کے لائسنس معطل کر دیے